गांव देहात में हम देख रहे हैं, जगहों पे ऐसे काम होते हैं कि जो काम इस साल किया जाता है अगले साल वही काम मरम्मत के काबिल बन जाता है। आखिर तब ARS कहाँ होते हैं, AEE कहाँ होते हैं जब तक कि वो काम खराब हो जाता है। जो डिज़र्व नहीं करते हैं उनके नाम लिस्ट में है, उनको सेंक्शन हुई है PMAY हट्स, और जो डिज़र्व करते हैं उनके नाम नहीं है। अगर कहीं इस तरह की शिकायत है, मैं आपके तवस्सुत से, आपके ज़रिए से, आपकी चैनल के ज़रिए से लोगों से गुजारिश करना चाहूँगा, अगर कोई जो है काम ठीक तरह से नहीं हुआ है फ़ौरन से पेशतर हमारे पास आ जाइए, फ़ोन कीजिए, हम उसमें एक्शन लेंगे। शामदीद है आप सबका आवाज़ बरसगीर में, मैं सईद इशरत नज़ीर। इस वक्त हमारे साथ बराह रास्त बात करने के लिए असिस्टेंट कमिश्नर डेवलपमेंट रियाज शाह साहब मौजूद है। इनसे बातचीत करेंगे, अहम सवालात पूछेंगे जो कि गरीब आवाम के सवालात हैं। उम्मीद है कि ये उनका बखूबी जवाब देंगे। सर, सबसे पहले आपका खुशामदीद। थैंक यू सर, आपसे सबसे पहले जानना चाहेंगे, हमने सटकीपुरा अनंतनाग में एक स्टोरी नशर की, वहाँ पे एक गरीब जो है टीन शेड में रह रहा है। 2011 से उनका नाम लिस्ट में था, लेकिन इस साल जो है उनका नाम लिस्ट से डिलीट हुआ है। ये कैसे पॉसिबल है और किस तरीके से आप इसको देख रहे हैं? एक्चुअली जैसे ये जो PMAY की स्कीम है, ये 2014 से चल रही है, उससे पहले IAY था। पहले ये 2011-12 में एक सेंसस हुआ, सोशो इकनॉमिक कास्ट सेंसस। उसमें जो बेघर लोग थे उनकी वेरिफिकेशन डिस्ट्रिक्ट लेवल पर हुई और उनको फिर 16-17 में जो है उनको घर दिए गए जिनमें जो एलिजिबल थे। लेकिन उस वक्त ये महसूस किया गया कि बहुत सारे लोग रह गए हैं और एक डिमांड बेस्ड सर्वे 17-18 में दोबारा हुई। अच्छा, उस दौरान में जो है, लेकिन ये चूंकि ऐप बेस्ड सर्वे था, उसमें जो है जो हमारा आवास प्लस था, उसमें जो है उनका जहाँ किसी का घर नहीं था, कोई कच्चा घर था, लकड़ी का घर था, तो उस बंदे का जो है फ़ोटो उठा के जियो टैग किया गया उसी टाइम। अब मसला ये है कि उस वक्त जो है सर्वे हुआ, DRS ने और हमारे पंचायत सेक्रेटरी जो होते हैं फील्ड लेवल के जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने किया। उसके बाद जो है उसमें आधार सीडिंग हुई और फिर वेरिफिकेशन हुई। वेरिफिकेशन के बाद दोबारा उसमें जो है जॉब कार्ड मैपिंग हुई और फिर बाकी उसमें जो है फॉर्मेलिटीज़ हुई, जैसे रजिस्ट्रेशन उनकी हुई, फिर सैंक्शनिंग हुई और फिर ताकि ये उस मोड में पहुंच जाए जहां से इनको पैसा मिला। फिर पिछले साल हमें एक टारगेट मिला कुछ 3200 का, ये डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग को, तो हमने वो टारगेट जो है बखूबी अचीव किया। उसमें जो है जितने भी, चूँकि हमारे पास मोर देन कोई 16,000 के करीब जो है बेनिफिशरीज थे, उसके बाद हमारे 14,000 जो है वो रह गए इस साल के लिए। अब आपने एक पर्टिकुलर इंस्टेंस बताया सटकीपोरा का। सटकीपोरा जो है, इसमें अगर किसी के पास ये जो है पक्के 1-2 कमरे भी है तो उसको हम नहीं दे सकते। अब जो सटकीपोरा वाला मामला है, हाँ मैं मानता हूँ कहीं पर जो वेरिफिकेशन जो हमारी हुई, दे आर नॉट एंजल्स, वो भी इंसान है, गलतियाँ हो सकती है कहीं, लेकिन बहुत ज़्यादा गलतियाँ उसमें नहीं है। कहीं पर कोई डिज़र्विंग कैंडिडेट जो है बेनिफिशियरी जो है डिलीट हुआ होगा, बट उसमें मैंने ये कहा कि अगर कहीं वाकई डिज़र्विंग कैंडिडेट डिलीट हुआ है, पहले तो मैं उस पंचायत सेक्रेटरी से वो पैसा वसूल कर लूँगा और जो फील्ड फंक्शनरी है जिसने उसको डिलीट किया। दूसरा ये कि चूँकि हमारी गवर्नमेंट भी कोशिश कर रही है, जो हमारे एलिजिबल रह गए हैं उनको, चूँकि हमारे पास जो सैंक्शंस आए थे वो उससे ज़्यादा है जो हमने अभी तक दिए, तो उनको भी किसी तरीके से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ ये मामला उठा के उनको एडजस्ट किया जाए। चाहे उसमें जैसे भी इंस्ट्रक्शंस आते हैं हम उस तरह से उसमें फॉलो कर लेंगे और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की और भी स्कीम आएगी इंशाल्लाह, जो भी रह गए हैं हम उनको ये जो है एडजस्ट कर लेंगे। सर, कई जगहों पे हमने खुद भी मुआयना किया तो हमने देखा कि जो डिज़र्व नहीं करते हैं उनके नाम लिस्ट में है, उनको सेंक्शन हुई है PMAY हट्स, और जो डिज़र्व करते हैं उनके नाम नहीं है। अब बिल्कुल आपकी बात सही है, बहुत सारे लोग जो डिज़र्विंग नहीं थे उनको हमने 5,000 से ज़्यादा डिलीट किए। हमारे पास 14,000 थे बेनिफिशरी लिस्ट, उसमें अब 8,800 ही हाँ हम जो है जिनको दे रहे हैं। तो इसका मतलब है कि हम कोई 6,000 के करीब आसपास लोगों को डिलीट कर रहे हैं जो डिज़र्विंग नहीं है। हाँ, आपकी बात सही है कि कुछ लोग डिज़र्विंग रह गए हैं। एक तो ये है कि देखो, जब से सर्वे हुआ है 17-18 से, तब से 5 साल हो गए, बहुत सारे डिज़र्विंग लोग उस दौरान में भी डिज़र्विंग हो गए। बहुत सारे लोग जो है, किसी का बेटा था उसने शादी की तो अब उसके पास घर नहीं है,
تو وہ ڈیزرونگ بن گیا. ہاں کچھ لوگوں نے مکان بنائے وہ انڈیزرونگ ہو گئے, یعنی وہ ڈیزرونگ نہیں رہے. اس طرح سے اب چونکہ پہلے آئی اے وائی تھا, پھر پی ایم اے وائی, کوئی اور اسکیم ہاؤسنگ میں آ جائے گی یا اسی کو کنٹینیو کریں گے. ان کو جو بھی لیفٹ آؤٹ ہے, جو ڈیزرونگ ہے, ان کو دوسرے جو بھی اسکیم آئے گی یا جو بھی انسٹرکشنز آئیں گے اس میں ہمارے پاس لسٹ بنی ہے ڈیزرونگ لوگوں کی, اور جو ہی ہمیں اوپر سے اس میں انسٹرکشنز آئیں گے ان کو کس طرح سے پروسیس کرنا ہے تو ہم ان کو پروسیس کر لیں گے. سر دیہات میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, لیکن وہیں پہ کئی جگہوں پہ ایسے کام ہوتے ہیں کہ جو کام اس سال کیا جاتا ہے اگلے سال وہی کام مرمت کے قابل بن جاتا ہے. آخر تب جے آر ایس کہاں ہوتے ہیں, اے ڈبل ای کہاں ہوتے ہیں جب تک کہ وہ کام خراب ہو جاتی ہے. ایکچولی جو رورل ڈیولپمنٹ میں جو ہماری ایم جی نریگا اسکیم ہے, جو ہماری فلیگ شپ اسکیم ہے, وہ دیٹ از اے ویج امپلائمنٹ اسکیم. ایکچولی جو ہم پہلا اس میں کام اٹھاتے ہیں, پہلی بار کوئی لین بناتے ہیں یا کوئی ڈرین بناتے ہیں, کہیں کوئی جو ہے لینڈ لیولنگ کرتے ہیں, وہ ہم ارتھ کٹنگ میں کرتے ہیں. تو آپ کو پتہ ہے یہاں پر بارشیں بھی بہت کافی ہوتی ہے, ونٹر بھی بڑا ہارش ہے, تو اس وجہ سے جو ہے وہ جو کام ہے ڈیفینیٹلی دوسرے سال اس میں جو ہے ہم یہ مرمت کرتے ہیں, اس میں پھر جو ہے روڑی شوڑی ڈالتے ہیں اور یا پھر کسی دوسری اسکیم میں اس کو پکا کرتے ہیں. لیکن یہ بھی نہیں ہے کہ آپ کہیں گے کہ ایک سال بنایا دوسرے سال. یہ جو آپ دیکھ رہی ہے گاؤں میں پہلے اتنا زیادہ کیچڑ ہوتا تھا, اب کہیں کیچڑ نہیں دکھتا ہے. لینز ڈرینز ہم نے بنائی, آج ماشاءاللہ ایک ہمارا او ڈی ایف پلس بھی ہو گیا ہے. ہمارا ڈسٹرکٹ ایک کلین ویو دیتا ہے, ہمارا گاؤں واقعی ایک گاؤں لگتا ہے. پر کوئی کوتاہی رہ سکتی ہے, اس میں انکوائری بھی ہوتی ہے, اس میں ریکوریز بھی ہوتی ہے. ہمارا ایک بڑا ربسٹ پروسیس ہے جو ان میکینزم ہے جو ان پلیس ہے. اس میں ہمارا سوشل آڈٹ بھی ہوتا ہے, اس میں ہمارا جو ہے گورنمنٹ کا بھی اپنا آڈٹ ہوتا ہے, اس طرح سے ویریفیکیشن ہوتی ہے, اے سی بی ہے. دیر آر سو مینی فورمز وائر یو کین لانچ کمپلینٹ. اور اگر کہیں کمپلینٹ ہے, ہمارے پاس ایک بڑا میکینزم ہے, ہمارے پاس اتنے پورٹل ہے جہاں پر گریوینس انسان لاج کر سکتا ہے. کوئی بھی بندہ جو ہے وہ 2 منٹ کا وقت نکال کے گریوینس لاج کر سکتا ہے. اگر کہیں اس طرح کی شکایت ہے, میں آپ کے توسط سے, آپ کے ذریعے سے, آپ کے چینل کے ذریعے سے لوگوں سے گزارش کرنا چاہوں گا, اگر کوئی جو ہے کام ٹھیک طرح سے نہیں ہوا ہے, فوراً سے پیشتر ہمارے پاس آ جائے, فون کیجئے, ہم اس میں ایکشن لے لیں گے. آپ بتائیں ڈسٹرکٹ اننت ناگ میں کتنی پی ایم اے وائی ہٹس ابھی تک سینکشن ہوئی؟ پچھلے سال ہم نے 3200 دے دی. اس سال ہم نے جو ہے 8746 جو ہے وہ سینکشن کیے ہوئے ہیں, جن کو پہلی قسط ملی ہوئی ہے, اور ہم امید کرتے ہیں اس میں دوسری قسط بھی کچھ 2000 لوگوں کو ملی, اور 500 گھر ہمارے کمپلیٹ بھی ہے جن کو تیسری قسط میں ملی اور کمپلیٹ بھی ہو گئے. بلکہ ہماری جو دوسری قسط ہے وہ تیسری قسط بھی 2200 لوگوں کو ملی ہے. اب ان کی جو ویریفیکیشن ہے اور فائنل فوٹوگراف پینڈنگ ہے. تو اس طرح سے ہمارے کچھ 5000 گھر 2 سالوں میں کمپلیٹ ہو گئے ہیں, اور اس سال کے انت تک, اس سال کے اختتام تک ہمارے جو ہے اور بھی 5000 گھر کمپلیٹ ہو جائیں گے. آخر میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہوں گی, جو کام کر رہے ہیں لیکن ان کو وہ وقتی طور پر اس کا مٹیریل کا پیسہ نہیں مل رہا ہے, پچھلے سال کا بھی اگر دیکھیں ابھی بھی نہیں آیا ہے ان کا مٹیریل, جو کہ بے حد ہی پریشان ہے. یہ کنٹریکٹرز کے دوارا سے ہم آپ تک یہ سوال پہنچا رہے ہیں, تو کب تک ان کا جو مٹیریل کا پیسہ وہ ہے؟ اس میں ایک عرض کروں گا کہ یہ جو ہے ہمارے کیپیکس, چاہے ڈسٹرکٹ کیپیکس ہے, یو ٹی کیپیکس, اس میں پیسے جو ہے وہ بالکل ہمارے پاس موجود ہوتے ہیں. ہاں ایم جی نریگا میں جو ہے وہ ہمیں انتظار کرنا پڑتا ہے گورنمنٹ آف انڈیا کا کہ وہ کب نیکسٹ ٹرنچ جو ہے اس میں ریلیز کر لے, چونکہ ہمیں پچھلے سال کی لائبلٹی ہے مٹیریل. یہ تو آپ کو پتہ ہے ہماری جو ویج پیمنٹ ہے وہ 100% ہے, یعنی 15 دن میں ہم 100% ویج پیمنٹ دیتے ہیں. ویج پیمنٹ جو 60% پیمنٹ وہ آلریڈی ہم ودن 15 days دیتے ہیں, ریلیز کرتے ہیں. اب جو 40% بچتا ہے, چونکہ بڑا ڈسٹرکٹ ہے, ہمارے پاس پچھلے سال کی 31 کروڑ کی لائبلٹی ہے. تو اس کا مطلب ہے ہم نے تقریباً 50 کروڑ پہلے سے ریلیز ان کو کیا ہوا ہے, لیکن جو 31 کروڑ اب ہے اس میں بھی جو ہے وہ گورنمنٹ آف انڈیا سے ہمارے پاس جو ہے ہماری گورنمنٹ کے پاس پیسہ آ گیا ہے. اب بس کچھ فارملٹیز ہیں اور ہمیں کچھ دنوں میں وہ ریلیز ہوگا اور ہم ان کو جو ہے وہ پیسہ ریلیز کر لیں گے. میں آپ کے توسط سے ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں کہ پچھلے فائنانشل ایئر میں ہم نے ڈسٹرکٹ اننت ناگ میں
1 अरब और 25 करोड़ रुपया जो है वो सिर्फ खालिस MG नरेगा में जो है लोगों को वागुजार किया। तो ये एक बहुत बड़ी रकम होती है। तो इस साल भी मुझे उम्मीद है कि ये 100-125 करोड़ और 150 करोड़ के बीच ही रहेगा। पैसा वक्त पर आता है, कुछ टाइम इनको वेट करना पड़ता है मटेरियल के लिए, लेकिन मटेरियल के लिए ये किसी मज़दूर को वेट नहीं करना पड़ता। मज़दूर को सिर्फ 15 दिन के अंदर ही पैसा मिलता है। ये जो मेट होता है, वेंडर होता है जो पैसा, उसको कुछ टाइम वेट करना पड़ता है, 5 महीने 6 महीने, तो ज़्यादा से ज़्यादा यही टाइम लगता है। और उनको अभी पैसा जो है कुछ दिनों में रिलीज़ होगा और उनके लिए खुशखबरी है कि कुछ दिनों में हम वो रिलीज़ कर देंगे। चलिए, बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ बात करने के लिए। तो रियाज अहमद शाह साहब हमारे साथ बात कर रहे थे। उम्मीद है कि आपने जो हमें सवालात दिए थे तो इन्होंने बखूबी उन तमाम सवालात का जवाब दिया। आप बने रहे इस खास रिपोर्ट के साथ। मुझे दे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।